हाय फ्रेंड्स, हाउ आर यू। आप सब कैसे हो? उम्मीद है आप सब फिट एंड फाइन होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, मेरी डेली की वीडियो रहती है और मैं डेली अपलोड करती रहती हूँ। और मैं अपनी पिछली वीडियो में भी बता चुकी हूँ और बीच में बताती रहती हूँ। आज फिर मैं यही बात कह रही हूँ कि मेरा मकसद ये चैनल बनाना, वीडियो बनाना, लोगों को सुनाना, दिखाना, सिर्फ एक ही मकसद है कि अच्छी बातें अगर आपको पता है, इल्म की बातें हैं, कोई सी इस तरह की बातें अगर आपको है पता, तो दूसरों तक पहुंचाइए। ये सवाब भी है और दूसरों को अगर फ़ायदा होता है तो वो शख्स भी खुश होता है, उसको फ़ायदा पहुंचता है और हमें भी परवरदिगार इसका अज्र देता है। तो मेरा मकसद सिर्फ ये है कि अच्छी अच्छी बातें लोगों तक पहुंचाऊं। और मुझे ये भी पता है कि मुझसे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ऐसे हैं जिनको सब कुछ पता है, लेकिन फिर भी अब हम लोगों का फ़र्ज़ है कि जिन लोगों को ये सब बातें पता है तो वो दूसरों तक पहुँचाएं। परवरदिगार ऐसा कहता है। बस यही मेरा मकसद है। तो फ्रेंड्स, सिस्टर्स, ब्रदर्स, मेरा चैनल है शबीना का अंदाज़। अगर वीडियो सुनिए, देखिए, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ, मेरी नई वीडियो कब आ रही है, किस टॉपिक पे आ रही है, ये जानने के लिए आप प्रेस कर दीजिएगा एक छोटी सी है डिसेबल आइकन, प्रेस कर लीजिएगा। बस फिर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। चलिए ठीक, स्टार्ट करते हैं। आज का मेरा मौजू है, बहुत खूबसूरत सा एक मौजू है। और मौजू क्या है? जागने के आदाब और ज़्यादा सोने की बुराई। तो फिर मैं स्टार्ट करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरा मौजू है जागने के आदाब और ज़्यादा सोने की बुराई। हदीस मुताबर में हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि एशा की नमाज के बाद बातें बनाना और जलसा जमाना मकरूह है। दूसरी मुताबर हदीस में हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है कि सिवाय 3 कामों के और किसी बात के लिए रात को जागना अच्छा नहीं। नमाज शब के लिए, कुरान ख़्वानी और तलब इल्म के लिए, और उस दुल्हन के लिए जो अव्वल अव्वल अपने शौहर के घर आई हो। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से मनक़ूल है कि 5 आदमियों को नींद नहीं आती। अव्वल, जो किसी के कत्ल का इरादा रखता हो। दूसरे, जिसके पास माल बहुत हो और उसे किसी पर भरोसा ना हो बल्कि लुट जाने का डर हो। तीसरे, जिसने लोगों से बहुत सी झूठी बातें कही हों और लोगों पर बहुत से बहतान बांधे हों। चौथे, जिसके ज़िम्मा मुतालबा ज़्यादा हो, उसके पास देने को काफ़ी ना हो। पाँचवें, जो शख्स किसी के इश्क में मुब्तला हो और इस बात का खौफ हो कि ये मुझसे जुदा ना हो जाए। और मेरे वालिद, जिन पर खुदा की रहमत हो, ये फरमाया करते थे, मुमकिन है कि ये हदीस ज़्यादा गफलत करने वालों की तनबिया के लिए फरमाई गई हो, क्योंकि हर शख्स को लाजिम है कि अपने नफ्स अमारा के कत्ल की फ़िक्र में रहे और अंदरूनी दुश्मन है और हर वक्त उसके कत्ल की है फ़िक्र में है। और उस शख्स के पास ईमान और आयादत का सरमाया है, जिसके लुट जाने से ये बेखौफ नहीं, क्योंकि नफ्स और शैतान और ख्वाहिशतें सबके सब उसके गारत करने पर मुतफ़िक़ हैं। झूठ इसने बहुत सा बोला है, बदगोई बहुतों की है। हर शख्स से इबादत और बंदगी का बहुत सा मुतालबा किया है और जितना मुतालबा अदा करना चाहिए उतना सरमाया बहम पहुँचाया नहीं, और खुदा जैसे महबूब से बेसबब ख्वाब गफलत की दूरी होती जाती है। अब समझ लेना चाहिए कि जिसके लिए ये पांचों असबाब बेदारी के मौजूद हों, उसे नींद क्यों कर आए। चुनांचे उसी के मुतालिक हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से मनक़ूल है कि मुझे उस शख्स से ताज्जुब है जो खुदा की मोहब्बत का दावेदार हो और रातों को सोता हो। हज़रत अमीर अल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि से मनक़ूल है कि जो शख्स
عذاب خدا کی شب خون سے ڈرتا ہو اسے مناسب نہیں کہ سوئے۔ منقول ہے کہ 4 چیزیں ایسی ہیں جن کا تھوڑا بھی بہت ہے: آگ، نیند، بیماری اور دشمنی۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی والدہ ماجدہ ان سے کہا کرتی تھی کہ رات کو زیادہ مت سو، کیونکہ رات کو زیادہ سونے والا آدمی قیامت کے دن فقیر ہوگا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ خدا 3 چیزوں کو دشمن رکھتا ہے: زیادہ اور بے ضرورت سونا، بے محل ہنسنا اور پیٹ بھرے پر کچھ کھانا، اور فرمایا کہ لوگوں نے خدا کی پہلی نافرمانی کی جو وہ ان 6 باتوں میں ہے: دنیا کی محبت، ریاست کی محبت، عورتوں کی محبت، کھانے کی محبت، سونے کی محبت اور آرام کی محبت۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے منقول ہے کہ شیطان کے پاس ایک سرما ہے جو لوگوں کی آنکھوں میں لگا دیتا ہے، اور ایک لوک ہے جس کو وہ چٹا دیتا ہے، اور ایک ناس ہے جس کو سونگھا دیتا ہے۔ وہ سرما تو اونگ ہے اور لوک جھوٹ اور ناس تکبر۔ حضرت امیر المومنین صلوات اللہ علیہ نے فرمایا کہ مستی 4 قسم کی ہے: ایک شراب کی مستی، دوسرے مال کی مستی، تیسرے نیند کی مستی، چوتھے حکومت کی مستی۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے منقول ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مناجات کی: اے پروردگار، تو اپنے بندوں میں سب سے زیادہ دشمن کسے رکھتا ہے؟ خطاب ہوا کہ اے موسیٰ، اس شخص کو جو شام سے صبح تک مردوں کی طرح پڑا رہے اور دن بھر بیہودہ باتوں میں گزار دے۔ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے منقول ہے کہ اپنی آنکھ کو زیادہ سونے کا عادی نہ کرو، کیونکہ بدن کا اور کوئی عضو شکر خدا میں آنکھ سے کم نہیں ہے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ خدا کی کو 2 چیزیں سب سے زیادہ ناپسند ہیں: زیادہ سونا، زیادہ بیکار رہنا۔ فرمایا کہ زیادہ سونے سے دنیا و آخرت کی خوبی حاصل جاتی رہتی ہے۔ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ زیادہ جاگنا بھی اتنا ہی برا ہے جتنا زیادہ سونا، اور ان باتوں کے سوائے جس میں شب بیداری مسنون اور باعث ثواب ہے، اور راتوں میں ساری ساری رات جاگنا مکروہ ہے۔ احادیث میں وارد ہوا ہے کہ آدمی پر آنکھ کا بھی کچھ حق ہے، زیادہ جاگنے سے اس کا حق نازائل کرنا چاہیے۔ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ سوتے جاگتے آفتاب کی طرح منہ کر کے لیٹنا بیٹھنا مکروہ ہے، جیسا کہ حضرت امیر المومنین صلوات اللہ علیہ سے منقول ہے کہ جو شخص دھوپ میں بیٹھے آفتاب کی طرح پشت کر لے، کیونکہ آفتاب کی طرف منہ کر کے بیٹھنے سے بہت سی اندرونی بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ دوسری حدیث میں فرمایا کہ آفتاب کی طرح منہ نہ کرو، کہ اس سے بخار جان میں آتا ہے اور چہرے کا رنگ متغیر ہو جاتا ہے، کپڑے پرانے ہو جاتے ہیں، اندرونی درد پیدا ہوتے ہیں۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بسند معتبر منقول ہے کہ دھوپ کی 3 خاصیتیں ہیں: رنگ بدل دینا، آدمی میں بدبو پیدا کر دینا، کپڑے پرانے کر دینا۔ تو عزیزوں، آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اب جب پوری آپ نے سن ہی لیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے چینل کو، اور نوٹیفیکیشن پانے کے لیے میرا چینل میں جو ایک چھوٹی سی بیل ہے اس کو پریس کر دیجئے۔ پھر ٹھیک ہے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ، ٹیک کیئر، لو یو آل۔